बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले तो आप सबको दोबारा से एक बारी ये ज़रूर बताना चाहूँगा कि वहाँ की आवाज़ क्या थी जो 2018 के इलेक्शन में बड़ी वाज़ेह तौर पे उभरी। उसके पीछे 3 बुनियादी ज़रूरियात थी। अगर हमारी इस 2018 की असेंबली नेशनल और प्रोविंशियल और सेनेट में 2/3 अक्सरियत होती तो हम जो एक अलग एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट की बात करते हैं, हम उसकी बुनियाद क्या उसको बना चुके होते हैं अब तक। मगर क्योंकि वो इस इलेक्शन में हमारे पास इस वक्त आपको पता है वो पार्टी पोजीशन मौजूद नहीं है, अलबत्ता हक़ाइक़ को सामने रखते हुए हमने हर एक इशू को बड़े तफसील से समझा और उस हर एक का हल निकाला है, और वो 3 हैं। सबसे पहले लैक ऑफ रिसोर्सेस, वहाँ पे बुनियादी वसाइल का फुकदान। दूसरे नंबर पे वहाँ पे रहने वाली आबादी की नुमाइंदगी सरकारी मुलाजिम, और नंबर 3 कि 11 करोड़ की आबादी के इस सूबे के लिए हर काम के लिए लाहौर आना पड़ता है। एडमिनिस्ट्रेटिव कैप्चर और कंसंट्रेशन जो लाहौर में है, जिसकी वजह से ताख़ीर का शिकार होते हैं। अब हर एक के लिए मैं आपको गोशगुजार करता हूँ कि हमने वसाइल का क्या किया। सबसे बड़ी चीज़ जो कि क्लियर नज़र आई वो ये थी कि 2018 के अंदर आके जब मैंने ये वजारत को देखा तो शरह गुरबत जनूबी पंजाब की बाकी पंजाब की निस्बतन इन 3 डिवीज़नों की दुगनी है। हर दूसरा रहने वाला वहाँ का शरह गुरबत की लकीर से नीचे है। उसकी बुनियादी वजह यह है कि सिर्फ पिछली हुकूमत के 7 साल का अगर आप डेटा देख लें तो वहाँ पे 1/3 आबादी के इलाके को 17% से ऊपर कभी फंड्स नहीं मिले। सिर्फ 7 साल के अंदर जो डेवलपमेंट बजट एलोकेट नहीं बल्कि जो खर्च हुआ है उसके अंदर ही से सिर्फ 265 अरब रुपया जो जनूबी पंजाब पे खर्च होना चाहिए था वो तक खर्च नहीं हुआ। इनका हमने अजाला किया है। एक पहली चीज़, आने वाले वक्तों के लिए भी ये अमाउंट रिंग फेंस कर दी गई है। ये नहीं होगा किताबों और नंबरों की जादूगरगी कि आप दिखाएं कि जी 40% दिया है, 35% दिया है, और जब खर्च करके साल ख़त्म हो रहा हो तो पता चले 25% है, 20% है। अब से ये नहीं होगा। जो अमाउंट मुख्तस की जा रही है उसको रिंग फेंस कर दिया गया है कि वो इन्हीं 3 डिवीज़नों के अंदर खर्च होगी। इसके लिए एक और हमने इस साल जो इकदाम उठाया है वो ये है कि आम आदमी तक भी इसकी रसाई हो इस इंफॉर्मेशन की। इस साल का जो बजट बनेगा उसके अंदर जो डेवलपमेंट की किताब है वो 2 छपेगी, एक इन 3 डिविजन्स पे बनेगी और एक बाकी 6 डिविजन्स पे, ताकि आपको पता हो कि कितना पैसा इस इलाके के लिए एलोकेट हुआ, साल में कितना खर्च हुआ, और मजमूई तौर पर जब आप इन 3 अजला का और बाकी पंजाब का कंपैरिजन करते हैं तो क्या वाकई 1/3 पैसा यहाँ खर्च हुआ या नहीं हुआ। ये ट्रांसपेरेंसी को इंश्योर किया है। ये हमने फैसला किया है कि आने वाले वक्तों में भी ये चीज़ हर किसी को पता हो कि यहाँ पे अगर दोबारा से किसी ने ऐसा अमल किया कि दिखाया कुछ किया कुछ तो वो आवाम के सामने वाज़ेह रहेगा। ये हमारा आपसे वादा है कि इंशाअल्लाह एक तो पुराने महरूमियों का अजाला होगा और आने वाले वक्तों में उसको 1/3 फंड्स मिलेंगे भी और वहाँ पे इस्तेमाल भी होंगे। दूसरा एक बहुत बड़ा फैसला वो था आवाम का वहाँ पे नुमाइंदगी। ये बात हक बजानिब है कि आप किसी से ये नहीं कह सकते कि कहीं और का रहने वाला जब वहाँ जाके सर्व करता है तो वो अपने घर की एक खींच भी होती है। 4 दिन जो आदमी वहाँ पे काम करेगा वाला महाला उसको अगर वापस पिंडी या अटक जाना है तो वहाँ पे वो 7 दिन मेहनत नहीं कर सकता, जो एक महरूम इलाके की रिक्वायरमेंट है। जब तक वहाँ की आवाम इन 3 डिवीज़नों में बसने वाले
وہاں پہ نہیں آئیں گے، وہاں پہ کیپیسٹی ڈیولپ نہیں ہوگی۔ اگر آج آپ ویکنٹ پوسٹوں کا حساب لگائیں تو سب سے زیادہ ویکنٹ پوسٹیں وہیں پہ ملتی ہیں، کیونکہ وہاں پہ کیپیسٹی کے ایشوز ہیں۔ جب کیپیسٹی کے ایشوز ہیں تو پیسے دے بھی دیں تو آپ خرچ نہیں کر پاتے۔ تو پچھلی جو ہماری میٹنگ وزیر اعظم صاحب کی سربراہی میں ہوئی تو میں ایک بہت بڑی خوشخبری وزیر اعظم صاحب اور وزیر اعلیٰ صاحب کی طرف سے یہ دینا چاہتا ہوں کہ پنجاب میں ہم پنجاب سول سروسز ایکٹ آف 1974 کو تھرو پروونشل لیجسلیشن امینڈ کرنے جا رہے ہیں، اور جنوبی پنجاب کی ان 3 ڈویژنوں کے لیے ہم ایک کوٹا رکھنے جا رہے ہیں جو کہ 32% کوٹا ان 3 اضلاع کے لیے ہوگا، اور باقی جو ہیں وہ باقی پنجاب کے ریسٹ آف پنجاب کے لیے ہوگا۔ تو اس طریقے سے ہماری ایک بہت بڑی لوکل کیپیسٹی یوٹیلائزیشن ہوئے گی، اور یہ باقی صوبوں میں بھی بات ہے۔ سندھ کے اندر 2 زونز ہیں، KPK کے اندر 5 زونز ہیں، بلوچستان کے اندر 7 زونز ہیں۔ پنجاب کو بھی ہر کسی کو نمائندگی دینے کی ضرورت ہے، ہر کسی کا حق ہے کہ وہ اپنے علاقے کی خدمت کر سکیں، اور اسی کو آگے رکھتے ہوئے ہم جاب کوٹاز یا جابز کے اندر ان کی ریپرزنٹیشن کو یقینی بنانے کے لیے، کیپیسٹی کو امپروو کرنے کے لیے یہ اہم ایسا اقدام اٹھانے جا رہے ہیں۔ تیسری چیز جس پہ میں آنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ اگر آپ کی نرس کو بھی وہ صادقہ آباد میں پوسٹڈ ہو تو اس کو لاہور آنا پڑتا ہے اپنے کسی چھوٹے سے چھوٹے کام کے لیے، بہت وقت ضائع ہوتا ہے یہاں پہ ایک سینٹرلائز سسٹم کے اندر جو 11 کروڑ عوام کو مینیج کر رہا ہے سیکریٹریٹ۔ ٹرانسفر پوسٹنگز ہو چھوٹے لیول کی ہوں، چھٹی لینی ہو، عوام کی رسائی بھی وہاں سے آنے والے کے لیے بہت دور پڑتا ہے لاہور آنا۔ تو عوام کو اور پبلک سرونٹس جو اس علاقے میں سرو کر رہے ہیں ان کے لیے ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم نے یہ پبلک سروس جو ہے یہ عوام کی دہلیز تک پہنچانا ہے۔ تو جنوبی پنجاب میں بہاولپور اور ملتان میں سیکریٹریٹس قائم کیے جا رہے ہیں، ان کے لیے زمینیں بھی مختص اور آئیڈینٹیفائی ہو گئی ہیں، اور جو امپاورڈ سیٹ اپ ہے اس کے اندر ایڈیشنل چیف سیکریٹری ساؤتھ along with his ٹیم جنوبی پنجاب میں بیٹھا کریں گے، اور جنوبی پنجاب کے مسئلے اور جنوبی پنجاب کی جو ریکوائرمنٹس ہیں وہ وہیں پہ تیار ہوں گی اور آن گراؤنڈ کام کیا جائے گا۔ یہ 3 میجر انٹرونشنز جس میں ہم نے وسائل کو یقینی بنایا ہے، وہاں کی عوام کی ریپرزنٹیشن کو، پبلک سیکٹر جابز کے لیے جو ریکوائرمنٹس ہیں اس کے لیے سول جو ایکٹ کے اندر امینڈمنٹس ہیں اس کے لیے لیجسلیشن کے لیے سمری تیار کر دی گئی ہے، اور جو ایڈمنسٹریٹو ڈسکنیکٹ ہے جو ہر چیز کے لیے یہاں آنا پڑتا ہے اس کے لیے پنجاب کی بیوروکریسی اب جنوبی پنجاب کی بیوروکریسی وہاں پہ بیٹھے گی، اور وہ وہاں کی عوام کی خدمت بھی کرے گی، اور وہاں کے جو سرکاری ملازمین ہیں ان کے بھی مسائل وہیں پہ حل ہوں گے۔ شکریہ۔